पाकिस्तान, सऊदी अरब और तुर्किया को घेरने की नई कोशिश। इसराइल और भारत ने 3 बड़े मुसलमान ममालिक के खिलाफ खौफनाक इत्तेहाद बना लिया। कुछ मुसलमान ममालिक भी इनके साथ होंगे। इसराइल और भारत नाम निहाद शिद्दत पसंदी के खिलाफ इस इत्तेहाद की क़यादत करेंगे। कानों को यकीन नहीं हो रहा, लेकिन ये होने जा रहा है। बस एक आध दिन में जब मोदी तल अबीब जाएंगे, जहां नेतन्याहू ये सब कोई हवाई बातें नहीं जो कह रहे हैं, और जो बात आगे होने जा रही है वो हक़ाइक़ पर मुबनी है, और बैनुल अक़वामी मीडिया हमारी सारी बातों की चीख चीख कर गवाही दे रहा है। नाज़रीन, इसराइली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने कुछ रोज पहले ग्रेटर इसराइल के दरीना मंसूबे को आगे बढ़ाने की एक नई इत्तेहादी बुनियाद रखने का ऐलान किया, जिसे इसने हेक्सागोनल अलायंस का नाम दिया। इस अलायंस का महवर मशरिकी वस्ता होगा। नेतन्याहू ने उसके अरकान के नाम भी बताए, जिनमें पाकिस्तान का दुश्मन नंबर 1 भारत सरे फहरिस्त है। यूनान और यूनानी कब्रिस के नाम भी लिए, मगर इसने ये नहीं बताया कि इस इत्तेहाद में शामिल अरब, अफ्रीकी और एशियाई मुल्क कौन से होंगे। जो चीज़ नेतन्याहू दुनिया से छुपाना चाहते हैं वो हम आपको बताएंगे आज के इस वीलॉग में। अगर हम नेतन्याहू और मोदी के इस मुजव्वज़ा शैतानी इत्तेहाद को देखें तो इसका निशाना सिर्फ और सिर्फ मुसलमान ममालिक और रियासतें हैं। नेतन्याहू ढिठाई से ये बात कह रहा है शिया और सुन्नी इत्तेहाद पसंद रियासतों और अनासिर को जड़ से उखाड़ फेंकेंगे। हालांकि नेतन्याहू ने फलस्तीनियों पर इतने मुजालिम ढाए हैं जिसकी मिसाल नहीं मिलती। दर हकीकत ये इत्तेहाद 4 बड़े इस्लामी ममालिक को कमजोर करने के लिए है, जिन्हें सेहूनी रियासत ग्रेटर इसराइल की राह में बड़ी रुकावट समझती है। इनमें पाकिस्तान, सऊदी अरब, ईरान और तुर्किया शामिल हैं। ईरान के साथ 12 रोज जंग में भारत खुलकर इसराइल के साथ खड़ा हुआ, जिसकी वजह से ईरान का झुकाव पाकिस्तान की जानिब बढ़ा, क्योंकि पाकिस्तान ने आजमाइश की इस घड़ी में ईरान के शाना बशाना खड़े होकर आलमी और रीजनल प्लेयर्स को बड़ा वाज़ेह पैगाम दिया कि वो अपने हमसाये को मुश्किल में छोड़ने वाला नहीं, जिस पर ईरानी पार्लियामान में लगने वाले तशक्कुर पाकिस्तान के नारों की गूंज आज भी सुनाई देती है। तुर्किया ने भी पूरी तरह ईरान का साथ दिया। सऊदी अरब ने अपनी सरजमीन और फिजाई हदूद ईरान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होने दी, और यही चीज इसराइल और इसके सरपरस्त अमेरिका को खटक रही है। पाकिस्तान और सऊदी अरब में दिफाई मुआहदा तय पाया। तुर्किया भी इस मुआहदे में शमूलियत की ख्वाहिश रखता है, और शायद कहीं इस पर काम भी जारी हो। इस मुआहदे की रूह से किसी एक मुल्क पर हमला दूसरे मुल्क पर हमला तस्वुर होगा। ये बिल्कुल वैसा ही दिफाई मुआहदा है जैसा अमेरिका और इसराइल के दरमियान मौजूद है, या नेटो ममालिक के दरमियान है, कि किसी एक मुल्क पर हमले की सूरत में तमाम ममालिक इसका दिफा करेंगे। अब भला इसराइल और भारत को ये मुआहदा कैसे हजम हो सकता है? वो साजिशें ना करें, ये हो ही नहीं सकता। दोस्तों, इसराइली वजीर आजम नेतन्याहू और इसकी लिक्विड पार्टी डंके की चोट पर ग्रेटर इसराइल का प्रचार करते हैं। अगर आप इसराइल का नक्शा देखें तो इसमें मिस्र और अर्दन के साथ तो बॉर्डर की निशानदेही नजर आती है, लेकिन बाकी अतराफ से इसराइल की कोई हदबंदी नजर नहीं आती। इसराइल इस सारे खित्ते पर कब्जा जमाना अपना हक समझता है, जैसा कि 2 रोज कबल इसराइल में अमेरिका के सफीर माइक हुकाबी ने सेहूनियों के तोसी पसंदाना मौकफ को दोहराया। यहूदी माइक हुकाबी ग्रेटर इसराइल के बड़े हामियों में से है। मुस्लिम और अरब ममालिक के लिए हुकाबी का बयान बहुत हैरानकुन था, जिस पर 26 फरवरी को OIC का हंगामी इजलास बुलाया गया। पाकिस्तान ने भी माइक हुकाबी के बयान की मुज़ाहमत की है। सेहूनी रियासत गजा, मगरबी किनारे, इर्दन, मिस्र, लेबनान, शाम और सऊदी अरब के बाज़ हिस्सों को ग्रेटर इसराइल का हिस्सा बनाना चाहती है। इस पूरे खित्ते पर इसराइल का तसल्लुत हो। नेतन्याहू की लिक्विड पार्टी के मंशूर में ये बात दर्ज है कि बहीरे रोम से दरियाए अर्दन के इलाकों तक फैला हुआ सारा इलाका ग्रेटर इसराइल का हिस्सा है।
اسرائیل نے اپنے مجوزہ گریٹر اسرائیل کی حد بندی میں کوئی ایسی حکومت نہیں رہنے دی جس سے اسے خطرہ ہو۔ اسرائیل اور امریکہ نے ایران نواز شیعہ پراکسیز کا نام لے کر سنی حکمرانوں کے دلوں میں اتنا خوف بھرا کہ خطے میں مستقل شیعہ سنی ٹینشن برقرار رہتی ہے۔ اسرائیل نے لبنان میں ایرانی حمایت یافتہ حزب اللہ کو کمزور کیا۔ شام میں بھی ایران کی حمایت یافتہ ملیشیاؤں کے خلاف کارروائی کر کے وہاں سے بشار الاسد کی حکومت کا خاتمہ کیا۔ یمن کے حوثی ابھی تک مذمت جاری رکھے ہوئے ہیں۔ مصر اور اردن کی حکومتیں ہمیشہ سے ہی اسرائیل اور امریکہ نواز رہی ہیں۔ مصر اور حسنی مبارک کا آمرانہ حکومت ختم ہوئی تو اسلام پسند محمد مرسی صدر بنے، لیکن موجودہ صدر جنرل سیسی نے ان کا تختہ الٹ دیا۔ مرسی کو پھانسی دے دی گئی۔ لیبیا، عراق میں بھی ابھی تک بے چینی ہے۔ اسرائیلی مجوزہ اتحاد میں شامل یونانی قبرص کا ترکیہ کے ساتھ دیرینہ تنازع چلتا آ رہا ہے، جسے اسرائیل مزید ہوا دینے کے لیے استعمال کرنا چاہتا ہے۔ سوال یہ ہے کہ نتن یاہو مودی اتحاد میں وہ عرب ملک کون سا ہو سکتا ہے؟ تو اگر ہم حالیہ دنوں کے حالات و واقعات کا جائزہ لیں تو ہمیں ایسا عرب ملک صرف ایک ہی نظر آتا ہے جو اس عرصے میں اپنی 1.5 انچ کی مسجد بنائے بیٹھا ہے، اور وہ ہے یو اے ای کے سعودی عرب کے ساتھ مسلسل اختلافات بڑھتے جا رہے ہیں۔ دونوں کی دوستی اب ایک دوسرے سے دشمنی میں بدل چکی ہے۔ دونوں ممالک اس کا برملا اعلان تو نہیں کرتے، تاہم یمن، صومالیہ اور دیگر معاملات پر ان میں شدید اختلافات ہیں۔ یو اے ای پاک سعودی دفاعی پیکٹ پر بھی زیادہ خوش نہیں، اس لیے اس نے بھارت کے ساتھ دفاعی معاہدہ کیا۔ صرف یہی نہیں بلکہ یو اے ای نے اسرائیل میں بھی $10 ارب سرمایہ کاری کا اعلان کر دیا۔ سرمایہ کاری کا فیصلہ اماراتی صدر شیخ محمد بن زید اور اسرائیلی وزیر اعظم نتن یاہو کے درمیان ٹیلی فونک گفتگو میں کیا گیا۔ صورتحال جو بھی ہے، لیکن ایک بات طے ہے کہ ایک غیر معمولی اتحاد بننے جا رہا ہے۔ اسرائیل، بھارت اور یو اے ای کے آپس میں وسائل کی بھرمار ہے۔ وہ اپنی منمانی کرنا چاہتے ہیں، جس سے خطے میں ٹکراؤ کی نئی صورتحال پیدا ہوتی نظر آ رہی ہے۔ اسرائیل نے پہلے شیعہ شدت پسندی کے نام پر خطے میں حکومتیں پلٹی، اور اب سنی شدت پسندی کے نام پر اس کا نشانہ باقی ماندہ عرب ریاستیں اور وہ تمام ممالک ہیں جنہیں اس نے گریٹر اسرائیل کے مجوزہ نقشے میں شامل کر رکھا ہے۔ لیکن ان ممالک تک پہنچنے کے لیے اسے پہلے پاکستان، سعودی عرب، ترکیہ اور ایران کو کمزور کرنا ہوگا، جس کے لیے اس کی سازشوں کے دروازے دن رات کھلے ہیں۔ یہ اتحاد بھی دراصل ان چاروں ملکوں کے خلاف ہی ہوگا، خاص طور پر سنی ترکیہ شیعہ ایران کے بعد ان کا اگلا نشانہ ہو سکتا ہے۔ امریکی اور اسرائیلی ذرائع ابلاغ ترکیہ کو نیا ایران قرار دے رہے ہیں۔ بھارت بھی ترکیہ کو اپنا خریف سمجھتا ہے۔ پاکستان کے ساتھ 4 روزہ جنگ میں ترکیہ نے جس طور پاکستان کو سپورٹ کیا، اس کے بعد بھارت اور ترکیہ کے تعلقات میں کشیدگی آئی، اور اب کبوتر کی طرح آنکھیں بند کیے بیٹھے لوگوں کو جگانے کی کوشش کرتے ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں جو ایران پر اسرائیل کے حملے پر خوشیاں مناتے رہے، اور اب اس بات پر خوش ہیں کہ ان کی باری نہیں آئے گی۔ وہ یاد رکھیں کہ باری سب کی آئے گی، آج ایران، کل ترکیہ اور پرسوں پاکستان۔ اسرائیل کے بڑھتے قدم کسی کو تو روکنا ہی ہوں گے۔ ہماری مزید ویڈیوز سے مستفید ہونے کے لیے ہنگول نیوز کو سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیے گا۔